चौधरी साहब ये बताइएगा कि मुज़ाकरात क्या चल रहे हैं। शेख रशीद साहब कह रहे हैं कि मुज़ाकरात बैकडोर हो रहे हैं, तो आप इसकी तस्दीक करेंगे कि बैकडोर सुप्रीम कोर्ट में एफिडेविट जमा कराया हुआ है पिछले केस में कि आप लोग पीसफुल प्रोटेस्ट करेंगे और डी चौक पे नहीं आएंगे, G9 का जो ग्राउंड दिया गया था। अब की बार क्या डी चौक पे आने का प्लान है या फिर G9 ग्राउंड तक रखेंगे? क्या प्लान है लॉन्ग मार्च का? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़ैदी। यूट्यूब और फेसबुक पे आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं। दो सवालात फवाद चौधरी के सामने हमने रखे हैं, इसके जवाबात क्या दिए हैं फवाद चौधरी ने आपको इस व्लॉग में बताएंगे और साथ आपको ये भी बताएंगे कि लॉन्ग मार्च के हवाले से डिले क्यों आ रहा है, क्या हर्डल्स हैं। फवाद चौधरी से ही हमने ये सवाल किया है और इसका क्या जवाब दिया है वो भी आप सुनेंगे इस व्लॉग में। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, बेल का आइकन जरूर दबाएं। और साथ एक बड़ी इंटरेस्टिंग डिटेल है, वो इंटरेस्टिंग डिटेल्स क्या हमारे प्राइम मिनिस्टर ऑफिस का डाटा इस टाइम इसराइल और भारत के पास है। 8 GB के डाटा में क्या कुछ था पोस्ट पुलवामा अटैक। इसके साथ साथ जो रशिया का टूर है, चाइना में जो बातचीत हुई है, जो गल्फ कंट्रीज के हवाले से बातचीत है, बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं। ऑडियो लीक्स के मामले पर आज पिटीशन भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में तहरीक इंसाफ ने देखते हुए ये जमा कराई है कि उसमें 8 GB में जो डाटा है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। फवाद चौधरी से इससे मुतालिक भी सवाल हुआ है, क्या कुछ फवाद चौधरी ने डिटेल्स बताई हैं वो हम आपके सामने रखने लगे हैं, आपको बताने लगे हैं कि इस हवाले से चौधरी साहब क्या कहते हैं, जो हमारी बातचीत हुई है उनसे। साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि फवाद चौधरी साहब के जिम्मे एक अहम ड्यूटी लगाई गई है, वो इमरान खान की जानिब से लगाई गई है। और वो इमरान खान ने कहा है कि जो इम्पोर्टेड हुकूमत बयानियां बना रही है कि हम जत्ते लेके इस्लामाबाद पे कब्जा करना चाहते हैं, यहाँ पे मारपीट दंगा मुश्ती करेंगे, जो सुप्रीम कोर्ट में भी आज डिस्कस किया हुकूमत की जानिब से। उन्होंने कहा कि ऐसी कोई बात नहीं, हम मिडिल क्लास पार्टी हैं और हम यहाँ पे पुरअमन एहतजाज के लिए आ रहे हैं, हमारे साथ औरतें बच्चे शामिल होंगे, लिहाजा यूज ऑफ फोर्स ना किया जाए। तो ये तमाम बातें आपके सामने रखने लगा हूँ, आप खुद मुलाहिजा करें फवाद चौधरी की ज़बानी। और मैं आगे जो सवालात किए हैं वो एक एक करके रखूंगा, उनके जवाबात भी एक एक करके आपको सुनने को मिलेंगे। काइंडली सब्सक्राइब जरूर कीजिए और अपनी कीमती फीडबैक से जरूर आगाह कीजिए। इमरान खान ने अपनी पिटीशन में जो सुप्रीम कोर्ट के सामने हमने फाइल की है उसमें हमने ये नुक्ता उठाया है कि जिस तरीके से वज़ीर आज़म का दफ्तर, तो देखिए वज़ीर आज़म चाहे इमरान खान हो, चाहे शहबाज शरीफ हो, चाहे यूसुफ रज़ा गिलानी हो या कोई भी और हो, वज़ीर आज़म का ऑफिस जो है वो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म का ऑफिस है। जिस तरीके से उस ऑफिस की तौहीन हुई, जिस तरीके से उस ऑफिस के अंदर होने वाली गुफ्तगू जो है वो बाहर आई, चाहे वो गुफ्तगू मुख्तलिफ हिस्से जोड़ के बनाई गई, लेकिन वो गुफ्तगू जो है वो तो वहाँ पे हुई। उसके बाद जिस तरह से गुजरा की गुफ्तगू जो है वो रिकॉर्ड हो रही है और फिर ये गुफ्तगू एक टेप के ऊपर 8 GB के डाटा के ऊपर इंटरनेट के ऊपर अवेलेबल हो जाती है और उस वहाँ से कोई शुबह ही नहीं है इसमें कि ये सारी गुफ्तगू इंडियन इजरायली लॉबी ने जो है वो इंटरनेट से उठा ली होगी। यहाँ पे चली है, नहीं चली है, हैकर चला गया है, वहाँ चला गया है, किधर चला गया है। इस एक दफ़ा जब आप इंटरनेट पे चले जाते हैं और वहाँ पे आपकी गुफ्तगू आ जाती है, कोई प्रॉब्लम, इसराइल के लिए क्या प्रॉब्लम है उस गुफ्तगू को लेना, इंडिया के लिए क्या प्रॉब्लम है उस गुफ्तगू को लेना। अब यही ऑफिस है वज़ीर आज़म का जिसमें उनका रशिया का विजिट डिस्कस हुआ, यही ऑफिस है वज़ीर आज़म का जिसमें पोस्ट पुलवामा जो इवेंट्स हुए हैं उनकी डिसीजन मेकिंग जो है हुई है, और अफगानिस्तान से मुतल्लिक, चाइना से मुतल्लिक ये तमाम इजलास जो हुए हैं वज़ीर आज़म ऑफिस में। इससे बड़ा नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट पाकिस्तान की तारीख में कभी नहीं हुआ जो ये 8 GB का ये जो डाटा है जिस तरीके से बाहर चला गया, और पाकिस्तान में कोई जिम्मेदारी लेने को तैयार नहीं है। और राना सनाउल्लाह और अमीनुल हक जो है उनको ऐसे कमेटी का सरबराह बनाना बसाते खुद एक मजाक है। हम तो ये समझते हैं कि ऑडियो लीक्स में कोई ये PTI का मसला नहीं है, ये सारी सियासी जमातों का, पाकिस्तान के अवाम का सबसे अहम मसला। इस तरह की अगर वज़ीर आज़म के ऑफिस की कोई तकरीब ही नहीं है, कोई इज्जत ही नहीं है और आपने उसको घंटा घर चौक बनाया हुआ है और जो भी रिकॉर्ड कर रहा है उसको ये इतनी तमीज़ ही नहीं है, इतनी अहलियत ही नहीं है कि वो उस डाटा को प्रिजर्व कर सके और
وہ ڈیٹا جو ہے وہ اس کو جس طریقے سے پھر وہ پبلک ہوا ہے، میرا یہ خیال ہے کہ اس کے اوپر سوائے اس کے کہ سپریم کورٹ ایک اعلیٰ سطحی کمیشن قائم کرے، جس طرح کا میمو گیٹ میں بنایا گیا تھا، ایک سپروائزری جج سپریم کورٹ اپنا سینئر جو ہے اس میں مقرر کرے، اور پاکستان کے عوام کے سامنے حقائق رکھے جائیں، کیسے یہ لیک ہوئی، کہاں پہ ریکارڈ ہوئی، کس نے ریکارڈ کی، نیٹ کے اوپر کیسے پہنچی، اور وہاں سے وہ لیک کیسے جو ہے وہ ہو گئی۔ جب تک ان سوالوں کا جواب نہیں آئے گا اس وقت تک پاکستان کی جو سیکیورٹی ہے اور جو سائبر سیکیورٹی ہے اس کے اوپر بہت بڑے سوالیہ نشان جو ہیں وہ رہیں گے۔ چودھری صاحب یہ بتائیے گا کہ مذاکرات کیا چل رہے ہیں؟ شیخ رشید صاححب کہہ رہے ہیں کہ مذاکرات بیک ڈور ہو رہے ہیں، تو آپ اس کی تصدیق کریں گے کہ بیک ڈور یہ کوئی قطعی ہمارا موقف نہیں ہے کہ ہم نون لیگ سے یا پیپلز پارٹی سے مذاکرات نہیں کریں گے، یہ تو ہم نے کبھی بھی نہیں کہا۔ عمران خان صاحب نے عمران خان کے میں کہا کہ ہم فریم ورک کے اوپر بات کریں گے، مذاکرات ہم این آر او کے لیے نہیں کریں گے۔ یہ نہیں ہو چکے نا، ایک بات یہ ہے اگر آپ آج الیکشن اناؤنس کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جی نئے الیکشن کمیشن کے لیے ہمارے ساتھ بیٹھے، انٹرم گورنمنٹ کے لیے ہمارے ساتھ بیٹھے، ظاہر ہے اس کے اوپر بات چیت ہے، ظاہر ہے اس کے اوپر ایک پروسیس جو ہے وہ لیا جا رہا ہے، لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ باقی ساری چیزیں چھوڑ دیں ہمارے ساتھ نیب لاء کے اوپر بیٹھ جائیں تو یہ تو نہیں ہو سکتا۔ جو انہوں نے امینڈمنٹس کی ہیں نیب میں 1100 ارب روپے کے کیسز جو ہے اپنے معاف کروا کے رائٹ لیفٹ ہو گئے ہیں، اس کے اوپر ہم کیا مذاکرات کریں؟ تو جو بات مذاکرات ہونے والی ہے اس میں مذاکرات ہوں گے، جو نہیں ہونے والی اس کے اوپر مذاکرات جو ہے وہ نہیں ہوں گے۔ یہ بتا دیں کہ لانگ مارچ نہ ہونے میں ابھی تک لانگ مارچ جو اعلان ہوا اس میں ہرڈلز کیا ہے؟ انشاءاللہ اس میں دیکھیں ہرڈل ہے، یہ سوال آپ نے پوچھا ہے۔ جب بھی آپ لاکھوں لوگوں کو سڑکوں پہ لاتے ہیں تو جب آپ لاکھوں لوگوں کو سڑکوں کے اوپر آنے کے لیے کہتے ہیں تو اس میں پھر رسک انوالو ہوتا ہے کہ سارے لوگ پھر آپ کے کہنے پہ واپس نہیں جائیں گے۔ سو پرابلم یہ ہے کہ ہم پاکستان میں ہم الیکشن تک جانا چاہتے ہیں اور وہ بھی فساد کے بغیر۔ ہم نہیں چاہتے کہ پاکستان میں کوئی فساد ہو، کوئی لڑائی ہو، اور ہم اس کے لیے اپنی کوششیں جاری رکھے ہوئے ہیں۔ اگر وہ ناکام ہوتی ہے تو ظاہر ہے کہ ہمارے پاس اس کے علاوہ کوئی راستہ نہیں۔ سپریم کورٹ میں ایفیڈیوٹ جمع کرایا ہوا ہے پچھلے کیس میں کہ آپ لوگ پیسفل پروٹیسٹ کریں گے اور ڈی چوک پہ نہیں آئیں گے، G9 کا جو گراؤنڈ دیا گیا تھا، اب کی بار کیا ڈی چوک پہ آنے کا پلان ہے یا پھر G9 گراؤنڈ تک رکھیں گے؟ کیا پلان ہے لانگ جو بھی پلان ہوگا وہ قانون کے دائرے میں ہوگا، جو بھی پلان ہوگا وہ سپریم کورٹ کی ڈائریکشنز کے مطابق ہوگا، اور انشاءاللہ تعالیٰ تبدیلی وہ ہوتی ہے جو پراحتجاج، اگر آپ احتجاج کا سامنا نہیں کر سکتے تو پھر آپ ڈیموکریٹ ہی نہیں۔ مجھے بڑی خوشی ہے کہ سپریم کورٹ نے آج اس کیس کو لیا ہے اور اس کے اوپر ان کے جو ریمارکس آئے ہیں بڑے مثبت، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس حکومت کو جو آج یہ لے کے گئے ہیں یہ پٹیشن، شرم نہیں آئی ہے کہ یہ پٹیشن لے کے جاتے ہیں کنٹینٹ کی، سوائے اس کے کہ آپ کوئی اگر آپ تھوڑے سے بھی ڈیموکریٹ ہوتے تو 2 الیکشن میں آپ پنجاب کے الیکشن میں آپ اتنے بری طرح ہارے، اس کے بعد یہ جو آپ نے بڑے شوق سے سیٹیں خالی کروائی تھیں اس میں بڑی مشکل سے آپ ہارے، بری طرح آپ ہارے، اور اب آپ کہہ رہے ہیں لوگوں کو کہ آپ جو ہے وہ احتجاج نہ کریں۔ اس جمہوریت، کون سی جمہوریت ہوتی ہے جس میں احتجاج نہیں ہے؟ اگر جمہوریت سے احتجاج نکال دیں تو پھر تو جمہوریت رہتی ہی نہیں ہے، پھر تو آپ نارتھ کوریا یا برما بن جائیں گے۔ تو ان کو میرا خیال ہے شرم کرنی چاہیے، ہر چیز اٹھا کے جو ہے وہ سپریم